हमारे कुछ ऐसे रवैये ज़रूर होते हैं जो हमारी सेक्सुअल लाइफ को और हमारी बेड लाइफ को और हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी को जो है वो बहुत बुरी तरह रुइन करते हैं। जिनमें से कुछ रवैये इस तरह के होते हैं कि वो हम अपनी डे टू डे सेक्सुअल लाइफ में अपनी जब भी हम अपने पार्टनर के करीब जाते हैं उसको शो करते हैं और उन रवैयों की वजह से हमारी बेड लाइफ जो है वो ख़राब हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर ताहिरा रुबाब। मैं एक माहिर नफ्सियात होने के साथ साथ रिलेशनशिप थेरेपिस्ट हूँ और सेक्स थेरेपिस्ट हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वो ऐसे 6 कौन से रवैये हैं जो हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी को, बेड लाइफ को, सेक्स लाइफ को बहुत बुरी तरह जो है वो इफ़ेक्ट करते हैं और हम उनको किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। सबसे पहले बहुत सारे लोग जो हैं वो बहुत फैंटेसी वर्ल्ड में रहते हैं, यानी वो ख्यालों में बहुत कुछ जो है वो इमेजिन कर रहे होते हैं और जब वो अपने पार्टनर के पास जाते हैं तो वो सारी चीज़ें उस तरह से हकीकत में उनको नज़र नहीं आती और ना ही वो हकीकत उस तरह से जो है वो उनका पार्टनर उनको दिखा पाता है जो उन्होंने अपने दिमाग में एक पिक्चर और एक तस्वीर बनाई हुई होती है कि वो अपने पार्टनर के साथ इस तरह से चीज़ें करेंगे, इस तरह से अपना ताल्लुक़ बनाएंगे, उनका इज़दवाजी ताल्लुक़ या बेड रिलेशनशिप जो है वो इस तरह से जो है इस्तवार होगा या वो जिनसी ताल्लुक़ इस तरह से अपने पार्टनर के साथ बनाएंगे। वो जो उनके दिमाग में कुछ फैंटेसीज़ बनी हुई होती हैं वो बेसिकली उनको रियलिटी में जाने से रोकती हैं और रियलिटी में जाने से रोकने की वजह से फिर उनका अपने पार्टनर के साथ जो ताल्लुक़ है वो भी उसी तरह से इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो रिलेट नहीं कर पाते। वो जो उनके दिमाग में एक पिक्चर बनी हुई है और जो रियल लाइफ में चीज़ें चल रही हैं बहुत डिफरेंट जो हैं वो हो सकती हैं। इसी तरह से हम देखते हैं कि बहुत सारे पार्टनर जो हैं समटाइम्स जब वो देखते हैं कि उनका पार्टनर अपना कोई इंटरेस्ट शो भी कर रहा है आपके साथ ताल्लुक़ बनाने में, हम बिस्तरी में अज़दवाजी ताल्लुक़ को इस्तवार करने में, यूजली पार्टनर्स की तरफ से नो वाली एक जो है वर्ड वो बहुत ज़्यादा आता है। जब आप हमेशा अपने पार्टनर को नो कहेंगे तो फिर उसका इंटरेस्ट आपकी तरफ जो है वो कम हो जाएगा और इसी तरह से उसकी उस आपकी तरफ इंटरेस्ट कम होने के साथ साथ उसकी ख्वाहिश भी जो है वो कम हो जाएगी। और सम टाइम्स ये नो जो है आपके काउंटर पार्टनर को इतना बुरी तरह इफेक्ट करता है कि जब कभी आपका दिल कर रहा हो और आप उससे ये बात कहें कि आप उसके साथ एक जो है वो ये रोमांटिक रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं या अज़दवाजी ताल्लुक़ या हम बिस्तरी करना चाह रहे हैं, तो उस सूरत हाल में वो बंदा उस वक्त जो है वो आपको नो कहेगा और फिर आपकी ईगो भी उसी तरह से हर्ट होती है जिस तरह से आपने उनकी ईगो को हर्ट किया हुआ होता है। सो नो मोस्ट ऑफ द टाइम कहना जो है वो आपके बेड रिलेशनशिप को जो है बहुत बुरी तरह डैमेज कर देता है और रिलेशनशिप्स जो हैं वो ईगो के ऊपर चले जाते हैं कि जब मुझे ज़रूरत थी ये बंदा मेरे पास नहीं आया, अब इसको ज़रूरत है तो मैंने भी ये नहीं करना। और इसको फ़ील होना चाहिए कि ये मैं किस तरह का फ़ील करता हूँ जब ये बंदा जो है मुझे ना करता है। ये जो नो वाला एक एलिमेंट है, इसको अगर आप अपने रिलेशनशिप में, अपने ताल्लुक़ में बहुत ज़्यादा नहीं का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि नहीं अभी नहीं, आज नहीं, मेरा दिल नहीं करा, मेरा मूड नहीं है, मैं थका हुआ हूँ, मैं थकी हुई हूँ, हर वक्त यही चीज़ें होती हैं, तो वो आप उसको कोशिश करें कि कम हो। तीसरा एक जो रवैया जो बहुत कॉमनली देखा जाता है और रिपोर्ट भी होता है जो कि आपकी इज़दवाजी ज़िंदगी को, आपकी हम बिस्तरी वाला ताल्लुक़ जो है, जो रोमांटिक रिलेशनशिप होता है आपके अपने पार्टनर के साथ, उसको ख़राब करता है, वो ये है कि आप एक ऐसा रिस्पॉन्स अपने बंदे को दे रहे हो या अपने हस्बैंड को, अपनी बीवी को, कि ये जो एक्टिविटी है जिसमें आप एक दूसरे के साथ अपने बड़े ख़ास मोमेंट्स जो हैं शेयर कर रहे हैं, मगर आप उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहे, आपकी बॉडी जो है वो बिल्कुल भी इन्वॉल्व नहीं है, आपका माइंड बिल्कुल भी, यानी आपका जिस्म उस आप अपने पार्टनर के साथ नहीं है, आपका जहन अपने पार्टनर के साथ नहीं है, आप बस फॉर द सेक ऑफ डूइंग इट, यानी आप सिर्फ इसको कर रहे हैं कि आप अपने पार्टनर के साथ हैं तो आप उसको कुछ और नहीं कह सकते, तो आप सिर्फ जो है ये एक्टिविटी कर रहे होते हैं जिसकी वजह से आपकी बेड लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होती है। कि अगर आप अपने पार्टनर को मुनासिब रिस्पॉन्स जो है, यानी आप उसको उस तरह से जवाब ना दे रहे हो, अपनी दिलचस्पी ना शो कर रहे हो, अपना इंटरेस्ट ना शो कर रहे हो, आप उसके साथ इमोशनली कनेक्ट ना कर रहे हो, आपकी बॉडी उसकी बॉडी के साथ ना चल रही हो, तो ये एक रवैया भी जो है वो आपकी अज़दवाजी ताल्लुक़ को, हम बिस्तरी के ताल्लुक़ को और आपकी सेक्सुअल जो आपका रिलेशनशिप है उसको बहुत बुरी तरह इफ़ेक्ट कर रहा होता है। और इस तरह से यूजुअली देखा यह गया है कि लोगों की सेक्सुअलिटी इस पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है, उनका इंटरेस्ट ना सिर्फ कम होता है बल्कि उनकी परफॉर्मेंस जो होती है, जितने वो पैशन से, जितने इंटरेस्ट से, जितनी दिलचस्पी से, जितनी मोहब्बत से वो आपके करीब आते हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाता है और उसमें तब्दीली जो है वो आना शुरू हो जाती है। ये ना जानना कि आपके पार्टनर को क्या पसंद है, यानी आपको नहीं पता कि आपके पार्टनर को इस अज़दवाजी ताल्लुक़ में क्या चीज़ें बहुत ज़्यादा सुकून देती हैं, क्या चीज़ें ज़्यादा अब उसको अच्छा लगता है, मज़ा आता है उसको करने में, या उसकी बॉडी के कौन से ऐसे पार्ट्स हैं जिनको आप टच करते हैं, उनको हग करते हैं तो वो उनको ज़्यादा अच्छा लगता है। ये ना जानना जो है ये भी आपके अज़दवाजी ताल्लुक़ को बहुत बुरी तरह मुतासिर करता है, क्योंकि आप अपने माइंड के हिसाब से अपने पार्टनर के साथ चल रहे होते हैं, जो आपको चीज़ें पसंद होती हैं, मगर आपके पार्टनर को क्या पसंद है आप उसकी तरफ जो है वो नहीं जाते।
اور جب آپ اس کی طرف نہیں جاتے تو اس کی پھر وہ جو اس رومانٹک ریلیشن شپ سے، اس محبت والے تعلق سے اس کی جو چیزیں منسلک ہوتی ہیں، جو ایکسپیکٹیشنس ہوتی ہیں، وہ پھر پوری نہیں ہو پاتی، اور جب وہ پوری نہیں ہو پاتی تو پھر وہ ڈسسیٹسفیکشن کا ایک لیول جو ہے، غیر مطمئن رہنے والی جو چیزیں ہیں وہ اسی طرح سے ہی رہتی ہیں، اور لوگ پھر جو ہے اپنے آپ کو ڈسسیٹسفائی فیل کرتے ہیں۔ اور پھر دیکھا یہ گیا ہے کہ جہاں پہ دوسرے کوئی اور لوگ جو ہیں جن کے ساتھ ان کا کوئی ایکسٹرا میریٹل ریلیشن شپ ہو، میں بھی ان کے ساتھ پھر کیونکہ ان کی وہ ساری ڈیزائرس اسی طرح سے پوری ہو رہی ہوتی ہیں، اسی طرح سے چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں جیسے وہ چاہ رہے ہوتے ہیں، تو پھر وہ وہاں پہ جانا شروع کر دیتے ہیں اور آپ کا تعلق جو ہے اس سے خراب ہو جاتا ہے اور وہ افیکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ سو کوشش یہ کریں کہ جانیے کہ آپ کے پارٹنر کو کیا پسند ہے، اس کو کیا چیزیں جو ہیں وہ چاہیے، اس کو کون سی چیز جو زیادہ مزہ دیتی ہے، یا اس کی باڈی کا ایسا کون سا پارٹ ہے جس کو آپ ٹچ کریں، اس کو کس کریں یا اس کو سہلاتے ہیں، کیونکہ ٹچ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ ٹچ جو ہے، چھونا جو ہے، وہ کسی بھی یعنی آپ کے تعلق میں سب سے زیادہ اہمیت جو ہے، جب آپ کسی انسان کے ساتھ جس کے ساتھ آپ پیار کرتے ہیں اس کو ہاتھ لگا کے اس کو ٹچ کرتے ہیں، اس کو کس کرتے ہیں، تو اس سے اس کو زیادہ اچھا محسوس جو ہے وہ ہوتا ہے، اور اسی طرح سے حگ کرنے سے لوگوں کو بہت سکون بھی محسوس ہوتا ہے، اور سم ٹائمز اگر کوئی بندہ بہت اسٹریس میں ہو تو اس کا اسٹریس بھی ختم ہو جاتا ہے، اگر آپ اس کو گلے لگا لیں تو اس کی ٹینشن جو ہے، اس کی پریشانی جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ جو ہے وہ بالکل اوپن کمیونیکیشن نہیں کرتے، یعنی آپ دونوں کی جو بات چیت ہے وہ آپس میں اتنی زیادہ نہیں ہوتی کہ آپ کو پتہ ہو، آپ اپنی چیزیں جو آپ کو پسند ہے کسی چیز ازدواجی تعلق میں، ہم بستری کے دوران جو چیزیں آپ کو پسند ہوتی ہیں یا آپ کو بری لگ رہی ہوتی ہیں یا آپ وہ نہیں چاہتے کہ وہ آپ کریں، کیونکہ اکثر لوگوں کے لیے پین جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ جو ہے پینفل ہوتی ہے، کیونکہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ رف جو ہے، یعنی بہت زیادہ پینفل چیزوں کی طرف، بائٹ کرنے کی طرف اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کاٹنا یا سختی سے چیزوں کو کرنا، وہ کچھ لوگوں کو تو پسند ہوتی ہیں لیکن کچھ لوگوں کو پسند نہیں ہوتی۔ سو آپ کی اوپن کمیونیکیشن جو ہے، بات چیت جو ہے، وہ آپ کو زیادہ بہتر ایک ایج دے دیتی ہے کہ آپ اپنے پارٹنر کو سمجھتے ہوئے اس کے حساب سے جو ہے وہ اس سے اپنی چیزیں جو ہیں اس کو اٹینڈ کر سکیں، اپنی آپ کو کیا پسند ہے، اس کو کیا پسند ہے، اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے صرف آپ کی کمیونیکیشن جو ہے خاص طور پہ اس تعلق کے لیے بڑی امپورٹنٹ جو ہے وہ ہوتی ہے۔ آخری ایک جو چیز ہے وہ ہے ٹانٹ کا کرنا، یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ جو ہے جب وہ اپنے اس خاص تعلق کو بنا رہے ہوتے ہیں، اپنے خاص لمحات کو جو ایک دوسرے کے ساتھ گزارنے کی کوشش کرتے ہیں، اس وقت ایک دوسرے کو ٹانٹ کرنا جو ہے وہ ان کو لگتا ہے کہ یہی رائٹ ٹائم ہے ایک دوسرے کو ٹانٹ کرنے کا، جبکہ وہ سب سے غلط ٹائم ہوتا ہے۔ اور اگر اس وقت ان خاص لمحات میں اگر آپ کسی انسان کو کوئی ٹانٹ کر دیتے ہیں، اس کے جسم کے اوپر، اس کی شکل کے اوپر، اس کی اسمیل کے اوپر یا کسی اور چیز کے اوپر بھی، تو پھر اس صورتحال میں آپ کا پارٹنر جو ہے وہ پٹ آف ہو جاتا ہے، اور اس کا دل جو ہے وہ ایک دم سے بجھ جاتا ہے، وہ اندر ہی اندر شرمندہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ اسے اتنا سیٹسفائی نہیں فیل کرے، آپ اسے اتنا خوش نہیں فیل کرے، تو وہ بے شک آپ کا ساتھ دے رہا ہو ساری ایکٹیویٹی میں، مگر وہ اس طرح سے انوالو نہیں ہو پاتا۔ سو ٹانٹ جو ہے، کوشش کیجئے کہ ان خاص لمحات میں ایک دوسرے کو کسی بھی قسم کا تانا جو ہے وہ مت دیجیے۔ بعد میں اس کے اوپر، جیسے میں نے کہا کہ اوپن کمیونیکیشن ہونی چاہیے، بعد میں اس کے اوپر بات ضرور کیجیے۔ امید کرتی ہوں کہ یہ کچھ رویے آپ ان کو امپروو کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ کا تعلق اپنے پارٹنر کے ساتھ، شوہر کے ساتھ، بیوی کے ساتھ بہتر ہو سکے۔ اپنا خیال رکھیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو میں کسی نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔